हुकूमती माशी बदहाली की खबरें आम हैं और इन्हीं खबरों के पस मंज़र में हम सुन चुके हैं कि वज़ीर ख़ज़ाना कहते हैं कि आइंदा 2 माह में हालात इतने ख़राब हो सकते हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें देने के लिए भी पैसे ना हों। यूनिवर्सिटीज़ को बता दिया गया है और वो पाकिस्तानी जो गैर ममालिक में आला तालीम हासिल कर रहे हैं कि हुकूमत अब यूनिवर्सिटीज़ के अखराजात उठा सकती है, ना ही उन तालिब इल्मों की जो गैर मुल्कों में इस वक्त तालीम हासिल कर रहे हैं। सूरत हाल इतनी संगीन है कि यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर कहते हैं कि वो बहुत जल्द पाकिस्तान की तमाम जामियात को बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे। सैलाब ज़दगान की मदद की ज़रूरत है और पाकिस्तान पूरी दुनिया की तरफ निगाहें लगा के बैठा हुआ है कि दुनिया की इमदाद आए, लेकिन खुद पाकिस्तान अपने खजाने के साथ जो खेल खेल रहा है उसकी एक झलक हमने आपको कल के प्रोग्राम में बताई, जिसमें हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान में बदनाम ज़माना करप्शन से आलूदा किराए के बिजली घरों के लिए हुकूमत की जमानत पर 23 अरब रुपए इन किराए के बिजली घरों में एडवांस के तौर पर अदा किए गए। और जो दिसंबर 2010 में जब ये मनसूबे काबिल अमल होने थे, इन मनसूबा के स्पॉन्सर्स ने कहा कि उन्हें मजीद कुछ वक्त चाहिए। अब हुकूमत इसका सूद अदा कर रही है इन कर्जों का, और अब इस एक साल के दौरान, इस बदहाल साल के दौरान हुकूमत ने 4 अरब रुपए किराए के बिजली घरों को जो एडवांस रकूम बैंकों की जानिब से फराहम की गई थी हुकूमत की जमानत पर, उसके सूद के तौर पर अदा किए हैं। किराए के बिजली घरों का गो के हुकूमत ने सख्त तरीन मुखालफत के बावजूद नोटिस नहीं लिया, क्योंकि इसके स्पॉन्सर्स और उनके पीछे वो लोग मौजूद हैं जो पाकिस्तान में इख्तिदार की अहम तरीन नशिस्तों पर बराजमान हैं। बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसका आज खुद नोटिस लिया था और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि 23 सितंबर से किराए के बिजली घरों के बारे में बाकायदा समाअत शुरू की जाएगी और इसके लिए नोटिस जारी किया गया है वफाकी वजीर पानी और बिजली राजा परवेज अशरफ और पेपको को। अपने मुताद्दिद प्रोग्रामों में गुज़िश्ता साल और इस साल हमने इन किराए के बिजली घरों में जो मसाइल हैं, जो उसके अहम तरीन नुकात हैं, जो उसमें करप्शन की बातें हैं, जो उसके मैशियत पर बोझ होंगे, उनको उजागर करते रहे हैं। चंद अहम तरीन नुकात हम आपके सामने दोबारा पेश कर सकते हैं। पिछले साल के आखिर तक मुल्क में लोड शेडिंग के खात्मे के दावों के पेश नज़र चंद अहम हुकूमती शख्सियात ने 200 अरब रुपए के किराए के बिजली घरों में इंतहाई दिलचस्पी दिखाई थी। IPP प्रोजेक्ट्स हतमी मराहिल में हैं, जबकि गैर फाल बिजली पैदा करने की सलाहियत को बरोएकाल लाने के साथ KESC और वापडा के मनसूबों में गैस के मौसर इस्तेमाल और उनमें तोसी से बिजली की तलब और रसद में मौजूदा खला को बआसानी पूर किया जा सकता है और 14 किराए के बिजली घरों पर 200 अरब रुपए खर्च करने की जरूरत नहीं थी। दिसंबर 2009 में पाकिस्तान की बिजली पैदा करने की सलाहियत किराए के बिजली घरों के बगैर ही तकरीबन 15,900 मेगावाट तक पहुंच जाने का हदफ था, जबकि 2010 के वस्त तक मुल्क में बिजली की तलब 16,000 मेगावाट का इम्कान जाहिर किया गया था। वजारत खजाना और स्टेट बैंक की जानिब से निजी बैंकों पर किराए के बिजली घरों के मनसूबों की हिमायत करने के लिए खूब जोर डाला गया। निजी बैंकों के सरबराहान को स्टेट बैंक बुलाया गया और उन्हें किराए के बिजली घरों की माली मावनत फराहम करने के लिए दबाव डाला गया। किराए के बिजली घरों के मंसूबे का एक अहम मुहर्रिक के साथ मुल्क के एक इंतहाई अहम मालियाती इदारे के सीनियर अफसर के करीबी और कारोबारी ताल्लुकात हैं और मज़कूरा शख्सियत इस मुहिम को चलाने में पेश थे। हुकूमती सफ़ों में किराए के बिजली घरों के हिमायती अफराद ने इस मंसूबे के लिए 14% पेशगी अदायगी या 21 अरब रुपए पर रजामंदी के लिए निजी बैंकों को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से रियासती जमानती बनने का दबाव डाला। PPIB की जानिब से किराए के बिजली घर के मंसूबों पर इजहार दिलचस्पी की दस्तावेज की तलबी इश्तहारात के जरिए नहीं की गई, जो कि हुकूमती कवायद और जवाबित की खुली खिलाफ वर्जी थी। नए पावर जनरेटर्स के लिए तेल की दरामद से पाकिस्तान के दरामदी बिल पर शदीद दबाव होगा। इजाफी 3,500 मेगावाट की बिजली पैदा करने के लिए फर्नेस ऑयल का बिजली की पैदावार में हिस्सा 45% से बढ़कर 53% हो जाएगा और फर्नेस ऑयल की तलब में 3.2 मिलियन टन का इजाफा होगा। किराए के बिजली घर पाकिस्तान के तिजारती ताउन और मईशत के लिए बुरी खबर साबित होंगे। पाकिस्तान के दरामदी बिल पर सालाना 1.2 अरब डॉलर का इजाफी बोझ भी होगा। अगर तेल की आलमी कीमतें $60 फी बैरल पर बरकरार रहती हैं तो पाकिस्तान तेल की दरामदात पर 9.6 अरब डॉलर खर्च करने पर मजबूर होगा। किराए के बिजली घरों के बारे में एशियाई तरक्याती बैंक की एक ऑडिट रिपोर्ट भी सामने आई, जिसमें कहा गया कि इस रिपोर्ट के मुताबिक किराए के बिजली घरों के माहिदे जल्दबाजी में किए गए। रेंटल पावर्स न लगाने की सूरत में भी 2 साल तक लोड शेडिंग का खात्मा मुमकिन है। बैंक ने मजीद कहा था कि 2,250 मेगावाट के 14 रेंटल पावर प्लांट तेल से चलाए जाने पर बिजली की नरखों में 45% तक का इजाफा नागुजूर हो जाएगा, जबकि किराए के बिजली घरों को गैस से चलाए जाने की सूरत में नरखों को 31% तक बढ़ाना होगा।
اور یہی وجہ ہے کہ ان کرائے کے بجلی گھروں کے سامنے آنے کے بعد اگر اب اضافی شدہ ٹائم ملنے کے بعد جون میں یہ سامنے آ جاتے ہیں تو پاکستان میں بجلی کی قیمتوں میں 50% اضافہ کرنا ہوگا۔ حکومت پہلے ہی ان کرائے کے بجلی گھروں کی وجہ سے تقریباً 24 ارب روپے کے قرضوں تلے آ چکی ہے۔ کرائے کے بجلی گھروں کا اسکینڈل اور کیا وجہ ہے کہ حکومت اس پر ٹس مس ہونے کے لیے تیار نہیں، ہم پوچھیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں قومی اسمبلی میں حزب اختلاف کے اہم رہنما اور قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے خزانہ کے رکن جناب فیصل صالح حیات۔ فیصل صالح حیات صاحب، آپ بتائیے گا کہ اتنے شور کے باوجود پاکستانی معیشت پر اس کا جو ایک بالکل قبر توڑنے والا بوجھ ہوگا، اس کے باوجود آخر حکومت ان منصوبوں پر ٹس سے مس کیوں نہ ہوئی؟ کامران صاحب، آپ نے ابھی بڑی تفصیل سے ساری جو اعداد و شمار ہیں وہ آپ نے بیان کیے ہیں، اور آپ نے ایک ایک جو ان کا جو نقطہ ہے رینٹل پاورز کے حوالے سے اس کو آپ نے ایکسپلین بھی بڑے واضح انداز میں کیا ہے۔ ایک ہی وجہ آپ کے سوال کے جواب کے حوالے سے میں کہوں گا، ایک ہی اس کی وجہ ہے کہ پچھلے 2.5 سال سے جب سے یہ حکومت برسر اقتدار آئی ہے، ان کی ایک ہی ان کا طرز ایک ہی رہا ہے، ان کا وتیرہ ایک ہی رہا ہے، ان کا ایجنڈا ایک ہی رہا ہے، ان کا مقصد ایک ہی رہا ہے کہ ملک کو لوٹو اور ان کو اس کو کھاؤ پیو اور اس کے علاوہ کچھ نہ کرو۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج ان کے اس کھانے پینے کی بدولت، ان کی اس کرپشن کی بدولت، اس لوٹ مار کی بدولت آج ملک کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہے کہ آج انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے جب ہم اپنے تاریخ کے بدترین ایک بحران کو فیس کر رہے ہیں یہ سیلاب کی صورت میں، تو انٹرنیشنل کمیونٹی ہمیں پیسے اور امداد دینے سے کترا رہی ہے، کیونکہ سب سے بڑا سوالی نشان اس حکومت کے اوپر ان کو نظر آتا ہے، اور اس کا سب سے بڑا خمیازہ یہ ملک اور یہ قوم جو ہے یہ بھگت رہی ہے۔ یہ رینٹل پاور پلانٹ آپ نے کہا کہ یہ کیوں ٹس مس نہیں ہو رہے۔ 2.5 سال میں یہ مئی 2008 میں اس کا ابتدا ہوا تھا جب انہوں نے پہلی دفعہ ٹینڈرز کیے تھے۔ آج 2.5 سال گزرنے والے ہیں، اور اس 2.5 سال میں آپ نے ابھی اپنے اسٹیٹمنٹ میں بھی بات کہی ہے کہ متعدد دفعہ ان میں رد و بدل کیا گیا۔ ایشین بینک کی آپ نے رپورٹ کا حوالہ دیا، میں کیونکہ وقت کم ہے میں اسی کے حوالے سے کہوں گا کہ ایشین بینک کی رپورٹ جو تھرڈ پارٹی آڈٹ اس حکومت نے کہا کہ وہ کریں گے، وہ بھی شور مچانے کے بعد جب یہ اسکینڈل سامنے آیا، اسکیم سامنے آیا، تو اس کے بعد ان کو مجبوراً کرنی پڑی وہ بات، اور اس میں انہوں نے 11 نکات دیے بتایا ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے، جو کہ 27 جنوری 2010 کی کابینہ میٹنگ میں، فیڈرل کیبنٹ کی میٹنگ میں اس حکومت کو، اس کابینہ نے اس کو اپروو کیا، اور اس میں تمام کے تمام نکات وہ تھے جس پہ انہوں نے ایشین بینک نے ان میں جو گھپلے ہوئے ہیں رینٹل پاور پروجیکٹس میں، ان کے جو کانٹریکٹس میں جو گھپلے ہوئے ہیں، جو انکنسسٹنسیز ہیں، جو پیپرا رولز کو وائلیٹ کیا گیا ہے، اور جو سب سے بڑھ کر کیونکہ اس حکومت نے بار بار کہا کہ جی ہم نے انٹرنیشنل کمپیریٹیو بڈنگ کروائی ہے، اس کے تحت ہم نے ٹھیکے دیے ہیں، جھوٹ کہا انہوں نے۔ اس میں خود انہوں نے ایشین بینک نے کہا ہے کہ انہوں نے انسولیسیٹڈ بڈس یعنی کہ کمپٹیشن کے بغیر انہوں نے کئی ٹھیکے دے دی، جس میں نوڈیرو 1 اور وہ نوڈیرو 2 پلانٹس جو موجود اس میں ہیں۔ تو فیڈرل کیبنٹ نے یہ فیصلہ کیا 27 جنوری کو کہ ان کو دوبارہ ریوزٹ کیا جائے ان معاہدوں کو۔ واٹر اینڈ پاور منسٹری نے آج ستمبر ہو چکا ہے، آج تک اس میں سے کسی کانٹریکٹ کو ریوائز نہیں کیا، اور 11 اگست کو انہوں نے ایک سمری بھجوائی واٹر اینڈ پاور منسٹری نے کیبنٹ ڈویژن کو، جس پہ انہوں نے یہ کہا کہ جی جو کیبنٹ نے فیصلہ 27 جنوری کو کیا تھا ہم اس پہ عمل نہیں کر سکتے، اگر ہم نے عمل کیا تو یہ لوگ جو ہے کانٹریکٹ جن کے ساتھ کیے بھاگ جائیں گے۔ یہ ایک طریقہ تھا اس چیز کو پکا کرنے کے حوالے سے کہ جو انہوں نے پیسے یا کمیشن، لیکن اس میں یہ بھی چیز بہت اہم ہے نا فیصل صاحب کہ اب حکومت کی سوورن گارنٹی پر بینکوں سے 23 ارب روپے اس میں جھونک دیے گئے ہیں، اور اب یہ ایک نیا تھرڈ پارٹی انٹرسٹ کریٹ کر دیا گیا ہے۔ جی یقیناً، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس میں کہوں گا کہ سرکاری کنٹرول میں جو نیشنل بینک آف پاکستان ہے وہ اس میں اس کا لیڈ کردار ہے۔ اس میں ایک اور میں عرض کروں گا کامران صاحب، جو بہت ہی اہم بات ہے کہ اس میں جتنے یہ 8 رینٹل پاور جو ابھی 1200 میگا واٹ کے لگنے جا رہے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ حکومتی جو موجودہ اعلیٰ ترین شخصیات ہیں، ان کے قریبی لوگ ہیں، ان کو دیے گئے ہیں، اور ان کو دیے جانے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چلائیں گے، یہ وہ فرنٹ ہے ان حکومتی اہلکاروں کے۔ اس میں میں نے جون بہت شکریہ جناب فیصل صالح حیات ہمارے ساتھ تھے۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے سابق وزیر اعظم جناب نواز شریف کا کہنا ہے کہ حکومت کی کرپشن کو جمہوریت کی ڈھال نہیں بننے دیا جائے گا، اور تبدیلی آنی چاہیے لیکن آئینی اور قانونی طریقے سے۔ جناب نواز شریف کہتے ہیں کہ ہم حکومت کی اصلاح کی بھی کوشش کریں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ جناب نواز شریف حکومتی اصلاح چاہتے ہیں اور اب بھی ان کو امید ہے یا حکومت کی تبدیلی۔ کمرشل بریک کے بعد جائزہ لیتے ہیں۔